बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुँचे। मैं आपको इस लाइव स्ट्रीम सेशन में खुश आमदीद कहता हूँ। आज का ये मेरा पहला सोलो लाइव स्ट्रीम सेशन है। बलूचिस्तान के मसले के ऊपर बात करने के लिए, पाकिस्तान के में मिसिंग पर्सनस के ऊपर बात करने के लिए। मैं ये वीलॉग नहीं है, इस वीलॉग को आप विटनेस स्टेटमेंट समझें। मैं एक जो है वो बाकायदा तौर के ऊपर अल्लाह को हाजिर नाजर जान के मैं आदिल फारूक राजा व उमर फारूक राजा हल्फिया बयान देने जा रहा हूँ। आप इसको रिकॉर्ड करके पाकिस्तान के में तो क्या इंसाफ सिरे से है नहीं, दुनिया की किसी भी अदालत में आप इसको लेके जा सकते हैं। इसका तर्जुमे को भी आप लेके जा सकते हैं। ये मैं हल्फिया बयान देने जा रहा हूँ यहाँ पे। मैं नज़र चौहान साहब के साथ भी जो है 1.5 घंटे बाद इंशाल्लाह हम करेंगे लाइव स्ट्रीम। लेकिन सबसे पहले ये बहुत ज़रूरी है कि इस मौजू के ऊपर बात की जाए। बात शुरू करने से पहले आपको बताता चलूँ कि मेरे ऊपर आपको पता है कि बहुत से मुकदमात पाकिस्तान में दर्ज किए गए हैं, जिनमें मेरी जायदाद जिसकी वजह से जब्त की गई है, जिसमें मेरा जो है मेरा आपको पता है अकाउंट्स फ्रीज कर दिए गए हैं। और उसके अलावा जो है वो उसके अलावा मुतअद्दिद मेरे ऊपर जो मुकदमे ऊपर तले जो है वो बनाए गए हैं मुकदमे। और अब मुझे एजाज़ ये हासिल हुआ है कि आज मुझे पता चला कि 9 मई में मेरे ऊपर मेरे अलावा मुजाद सईद खान, हैदर मेहदी साहब और शाहीन सहबाई साहब के ऊपर गद्दारी और बगावत का जो है वो नया मुकदमा, गद्दारी, बगावत और दहशतगर्दी का नया मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया है। और बड़ी मेहरबानी है, आपने अरशद शरीफ शहीद के ऊपर भी इसी तरह का मुकदमा दर्ज किया गया था। मदई पता नहीं कौन है। नॉर्मली ऐसे मुकदमों में ISI के जो मदई होते हैं वो या तो कोई चकला चलाने वाले होते हैं या फिर कोई स्मगलर्स, ड्रग स्मगलर्स वगैरह होते हैं, इनके टाउट्स होते हैं जिनको इस्तेमाल करती है ISI इस तरह के पर्चे कराने में। बहरहाल मैंने आपसे रिक्वेस्ट करनी थी कि patreon.com नीचे आपको नजर आ रहा होगा, सोल्जर स्पीक्स के ऊपर जाके आप ये जो हमारी जद्दोजहद है ये इसको सपोर्ट करें अगर आप कर सकते हैं, नहीं तो आवाज़ हक बुलंद करें। आपका बहुत शुक्रिया। यहाँ तक ये मैंने आपको बात बताने शुरू करने से पहले मैं जो आपको बताना चाह रहा हूँ, जो हक और सच की बात है, मैं आपको बयान देना चाह रहा हूँ बलूचिस्तान की सिचुएशन के ऊपर। मैं पहले चाहूँगा कि आप बलूचिस्तान की माओं की आवाज़ सुने, खैबर पख्तूनख्वा की माओं की आवाज़ सुने और उसके बाद मेरा हल्फिया बयान भी सुन लें। इसके ऊपर मैं आज से नहीं, काफ़ी अरसे से आवाज़ उठा रहा हूँ। पहले तो हम समझते थे कि जो लोग हमारे जो जर्नैल कर रहे हैं वो सब कुछ ठीक कर रहे हैं और जो वो कर रहे हैं वो वाकई ये हिंदुस्तानी एजेंट है सारे के सारे। लेकिन जो जो वक्त गुजरता गया तो ज़मीर की खल्च और तजर्बे ने ये बताया कि जो कुछ किया जा रहा है वो झूठ है, वो सिर्फ वसाइल की जंग है और वो सिर्फ और सिर्फ बलूचिस्तान की आवाम से, बलूचिस्तान के लोगों से बात नहीं आप करना चाहते, आप सिर्फ गोली चलाना चाहते हैं। क्योंकि बलूचिस्तान की सरजमीन पे हमारे जर्नैलों को जो स्मगलिंग का फ़ायदा है और जो उसकी मादनियात बेचने का फ़ायदा बराह रास्त बैरून ममालिक को, और उसमें जो किक टैक्स आते हैं, चाहे वो रिकॉर्डेड सेंटर हो या चाहे वो ईरान की तेल की स्मगलिंग हो, चाहे वो इंटरनेशनल ड्रग स्मगलिंग हो, अफगानिस्तान बरसता, पाकिस्तान बरसता, ईरान, तुर्की, उनसे यूरोप पहुँचने की, उसमें जो किरदार आपका हो, आप उस वजह से बलूचिस्तान को स्टेबल शायद होने ही नहीं देना चाहते। इस वक्त ये हालात हमें नज़र आते हैं। लेकिन दिल जो है आपका वो खून के आंसू रोता है, चीरा जाता है जब आप, माएँ तो सांझी होती है ना, इन लोगों को तो एहसास नहीं है, इन्होंने तो मेरी माँ को नहीं छोड़ा, तो ये किस तरह सांझी समझते हैं। कितनी ज़्यादा बेगैरती इन्होंने मचाई हुई है। और जो यंगस्टर्स हैं जो शायद समझते हैं कि ये गलत हो रहा है, उनको मैं ये बताता चलूँ कि आपकी उम्र में मैं भी यही समझता था। एज ए यंग कैप्टन 2006 में, एज ए यंग मेजर, मैं भी यही समझता था कि नहीं यार, ये जो भी हो रहा है ये वाकई हिंदुस्तान करा रहा है, ये एनिमी करा रहा है, एनिमी एजेंसीज करा रही हैं। लेकिन अल्लाह मेरा गवाह है, IQ लेवल आपका भी है, तजर्बे के साथ आपको पता चलेगा। 80% तो आप लोगों को, आप में से होंगे जिनको खुल के पता चल जाएगा इस सिस्टम में। क्योंकि 80% आप जो मेजर रिटायर हो जाएंगे और आपको सिस्टम ने कंपनसेट अगर जॉब नहीं देके, चुप ना कराया, आपका मुंह बंद ना कराया, तो आपको अच्छे तरीके से उस वक्त तक 24 साल की सर्विस में पता चल जाएगा कि किस तरह के जुल्म ढाए जा रहे हैं। आपको किसी दुश्मन की ज़रूरत नहीं है। अपने जर्नलों के होते हुए, इनकी सोच, फरसूदा सोच के होते हुए, इनके ज़ाती मफादात के जो अरबों खरबों रुपए जो कमाई करते हैं उनके होते हुए आपको किसी भी जो है दुश्मन मुल्क की ज़रूरत नहीं है। यही लोग काफ़ी हैं आपके मुल्क को तबाह बर्बाद करने के लिए। जिस तरह इस वक्त आपके मुल्क को तबाह बर्बाद कर रहे हैं, ये इंतहाई वाज़ेह तौर के ऊपर नज़र आ रहा है। लेकिन मैं अपनी हल्फिया बयान देने से
سے پہلے میں چاہوں گا اور آپ کو بتانے سے پہلے بلوچستان کی ماؤں کی آواز آپ کو سنانا چاہوں گا. سنیے گا ذرا یہ کیا کہتی ہے بلوچستان کی ماں. یہ ہماری ماں بلوچستان کی اپنی بیٹیوں کے ساتھ کھڑی ہوئی کہہ رہی ہے کہ کبیر عطا اللہ مشتاق کو اسی سڑک سے عدالت کے احاطے اور ایف سی کے سامنے سے اٹھا کر لے گئے. ہم آج بھی اذیت میں زندگی گزار رہے ہیں. ہمارے بچوں کو بازیاب کیا جائے. 27 مارچ 2009 سے لاپتہ کبیر مشتاق اور عطا اللہ کو بازیاب کرایا جائے. والدہ کبیر بلوچ یہ کہتی ہیں. یہ بلوچستان کی ماں کی آواز ہے. اب میں چاہوں گا کہ آپ خیبر پختونخوا کی ماں کی بھی ایک آواز ذرا سنیں. مہربانی. په دې وخت زموږ سره یو مور موجوده ده، هغې سره پوښتنه کوو چې مورې تاسو دلته څه له راغلي یئ، د کوم ځای څه نامه ده؟ زموږ د سوات نه راغلي یو او د سوات یو او زما نوم شمیم دی او زما اووه زامن وو او ډېره سخته وه، ډېره ضرور وه زموږ هغه اووه زامن زما لوی شو. باید زما دا سخته به زما زامن لوی شي، زما سخته به ورکه شي. زما اووه زامن وو، هغه پوځیان راله ویلي وو، نو یو څه کمعقل لیونی په درېیمه میاشت را پرېښود. یو وړوکی و، زه تا ته داسې وړوکی څه وکړم، وړوکی و، نو اووه نیم کاله جیل یې مې تېر کړ، نو را پرېښود. یو زوی یې مې چې دی نو په کوواټ کې شهید کړو او څلور زامن چې دا نو دوه را پته دی، دوه په چین کې د ملاقات سره کېږي. هلته یو الله ته ناسته یم، زما ګیاندي دی، زما لوستي دي، د پلارونو کره تللې پردي نغارې ته ناست دي. زما د ډوډۍ چار نه کېږي، زما د چي چار نه کېږي، زما د څه شي چار نه کېږي. زه په وجود ناجوړ یم. ما ته وایي ستا اوس پرېشن ده، زه پرېشن به څه وکړم، زه بل څه به څنګه. زما د ملا پټې خرابې دي، پې مې 3 رګونه بند دي او زه د حق ځوان ته راغلی، زه په خپلو بچوړو پسې در په در یم. یہ ہماری ماں کہتی ہے کہ استغفر اللہ. اس کی کہانی یہ ہے کہ اس کے 7 بیٹے اس اماں جی کے زبردستی جو ہے وہ مسنگ پرسن زبردستی اغوا کر دیے گئے. 7 بیٹے اس کے غائب کر دیے گئے. ایک ذہنی بیمار تھا بیٹا، اس کو 3 مہینے بعد واپس کر دیا گیا جو اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں تھا. ایک اور بچہ جو ٹین ایجر تھا، مطلب جو چھوٹا تھا، 13 سال جو ہے وہ 14 15 سے 16 سال تک کی جو عمر ہوتی ہے، 17 سال کی اور 18 سال کی جو عمر ہے وہ ٹین ایجر ہوتا ہے. وہ ٹین ایجر تھا، نابالغ مطلب آپ کہہ سکتے ہیں بچہ تھا. تو اس کو 7 سال بعد اس کو چھوڑا گیا ٹین ایجر کو. ایک بچہ جو ہے وہ کسٹڈی میں مار دیا گیا اس کا. یہ میں گواہی دوں گا آپ کو آگے چل کے، اسے آپ ریلیٹ کر لیجیے گا. 2 بچوں کو جو ہے وہ باقاعدہ طور کے اوپر، سرکاری طور کے اوپر جو ہے وہ قید کر دیا گیا اور 2 ابھی بھی مسنگ پرسن ہیں. یہ سبات سے ایک ہماری جو ہے ماں، اس کی آواز ہے. میں نے آپ کو، اگر آپ کو میں یاد کراتا چلوں کہ دوسری جنگ عظیم کے بعد جو مقدمات بنے تھے، احتسابی مقدمات جو ہوئے تھے، نیورنبرگ ٹرائل ہوئے تھے، اس میں ہٹلرز اور اس کے جرنیلوں کے احکامات کے اوپر جنہوں نے، جو ریٹائرڈ بھی ہو چکے تھے فوجی، جوان اور افسران سب شامل، ان کو جب انہوں نے کہا کہ ہمیں آرڈر دیا گیا تھا اور ہم نے لوگوں کو ظلم کیا، ہم نے لوگوں کو مارا پیٹا، تو ان کو پھر بھی سزا دی گئی تھی کیونکہ انہوں نے غیر قانونی احکامات کو مانا تھا. تو یہ بات میں اپنے دوستوں کو کہتا ہوں، یہ بات ذرا ذہن کے اندر رکھیے گا ضرور. اور آج میں نے ایک بات کی ہے جو میں اس کو آگے چل کے ضرور آپ کو بتاؤں گا. میں نے 28 نومبر 2022 کو کہا تھا کہ باجوہ ڈاکٹرین کا جو سب سے بڑا، باجوہ کی جو ناکامی تھی، جنرل باجوہ نے جو ظلم کیا، اس میں سے میں نے پوری لسٹ دی تھی جس میں 15 نمبر میں لکھا تھا کہ بلوچستان کو نظر انداز کیا گیا اور اسے جونیئر افسران کے زیر انتظام چھوڑ دیا گیا. میں اس کے اوپر اپنے حلفیہ بیان کے اندر کہتا ہوں اور میں نے اس کو لکھا بھی ہے اپنے ٹویٹر پروفائل پہ، تفصیل میں اس ویلاگ کے اندر بتانے لگا ہوں کہ بلوچستان کو جونیئر اور ڈرٹی ہیری جیسے لالچی افسران کے حوالے کرنے کی وجہ سے نہ صرف لاپتہ افراد کا مسئلہ سنگینی اختیار کر گیا، پہلے بھی مسئلہ یہ تھا، لیکن چند
अथरे और इमेच्योर ऑफिसर्स ने जिनको अपनी तस्वीरें खिंचवा के अपने जो है वो गर्लफ्रेंड्स को भेजना बहुत पसंद थी, बीवियों के होते हुए भी, उन्होंने क्या ये किया कि उन्होंने इस इलाके में अपनी दहशत पैदा करने के लिए 2006 में जो ऑपरेशन शुरू किए, काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन, इंसदादे बगावत के सो कॉल्ड ऑपरेशन, उसके अंदर बलोचों को उनके इलाके में अपनी दहशत फैलाने के लिए हेलीकॉप्टर्स पर डाल के बहुत ऊंचाई पे ले जाके वहां से नीचे फेंका गया। इसका सबूत जो है वो विकी लीक्स के अंदर हमें मिलता है। विकी लीक्स के अंदर भी इन तमाम चीजों के सबूत मौजूद हैं, और वो सबूत जो है वो भी मैं चाहूंगा कि मैं आपके साथ जो है वो लाजमी शेयर करूंगा। विकी लीक्स में जो डॉक्यूमेंट रिलीज हुए हैं, यूएस गवर्नमेंट के जो डॉक्यूमेंट्स हैं, उनमें यूएस गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो है वो ये बात वाज़ेह तौर के ऊपर बताई गई है कि आप जो कुछ भी किया गया, जिस तरह भी किया गया, वो तो ये इन्होंने बड़े बड़े, मैं डॉक्यूमेंट आपके साथ शेयर कर दूंगा मेरे इसी ट्विटर प्रोफाइल के ऊपर। चले मैं आपको दिखा भी देता हूँ कि ये बात मैंने जब अंग्रेजी के अंदर लिखी है तो इन्होंने उनको लोगों को ऊपर, एक तो पहले मैं इसको कंप्लीट कर दूं स्टेटमेंट को, कि उनको हेलीकॉप्टरों से बाहर फेंक कर मार डाला गया और बड़े फख्र से अपने फोर्समेट टिकट अफसरान दोस्तों से इसका जिक्र करते रहे। सवात ऑपरेशन में मुख्तसरन यही हरबे इस्तेमाल किया गया, लेकिन जनरल नासिर जंजुआ इस वक्त के GOC 17 डिवीजन से जबरदस्ती रोक दिया, जो मेरे GOC थे बाय द वे। फौज इंटेलिजेंस एजेंसियों के ISI MI के जाली मुकाबले और जाली इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन बलूचिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों की दूसरी मिसालें हैं। फिर भी पाकिस्तान और उसका काबिज जर्नली टोला ये कहता है कि वो चाहते हैं कि बलूचिस्तान मुस्तहकम हो जाए। इन्होंने सिंधियों और पख्तूनों के साथ भी यही किया। अब पंजाबियों की बारी है। ये आसिम मुनीर जैसे लोगों की इस्तेमाली जहनीत है, ये किस तरह मतलब आपके ख्याल में जो है ये बाज आ जाएंगे? ये बाज आने वाली कौम ही नहीं है, इनको जो है ये लातों के भूत है। ये बातों से मैं आपको वाज़ेह तौर के ऊपर बता दूं कि ये मानने वाले किसी तौर भी नहीं है। ये बात लातों के भूत बातों से मानने वाले किसी तौर भी नहीं है। ये मैंने स्टोरी दोबारा इसको इंग्लिश में शेयर किया है कि इसमें ईमान ज़ैनब मज़ारी हाजिर जो है वो कहती है कि the stories of Pakistan forcibly disappeared are all over Twitter since yesterday. Thousands of families are still waiting. Many for over a decade. Please read and share their stories. And I've tweeted, in fact I've shared the screenshot of our tweet, and I've said that not just missing persons, hundreds of Balochis were thrown out of the helicopters from high altitudes and killed during the counter-insurgency operations since 2006 to create terror. Same tactics were briefly employed in Sawat operation, but General Nasir Janjua, then GOC 17 Division 4 stopped it. Fake encounters and fake intelligence-based operations by the military intelligence agencies, ISI and MI, are other examples of human rights violations. Still they say they want Balochistan to be stable. They did the same with Sindhis and Pakhtuns. Now it is the turn of the Punjabis. This is the colonial mindset of the people like Asim Munir. इसके ऊपर कमेंट करते हुए अभी फ्लैम्बेर्ट ने ये डॉक्यूमेंट शेयर किया है जो आपको इस वक्त नजर आ रहा है। पब्लिक लाइब्रेरी ऑफ US डिप्लोमेसी में ये डॉक्यूमेंट अवेलेबल है, और इस डॉक्यूमेंट के अंदर अगर देखा जाए तो ये आपको हाईलाइटेड पोर्शन नजर आ रहा है बाकायदा तौर के ऊपर, जिसमें बड़ा क्लियर लिखा हुआ है कि Jahangir asserted that Human Rights Commission of Pakistan had made a conscious decision to omit many of the more inflammatory incidents from the report so as to avoid airing the militants' propaganda machine. Jahangir claimed that Human Rights Commission of Pakistan officers continued to receive almost daily reports from Malakand residents alleging public extrajudicial killing or suspected Taliban as Taliban sympathizers by security forces. Jahangir also shared that the video footage existed of security forces pushing captured Taliban out of the park. I mean, these are alleged Taliban. You just say, all right, you're a Taliban, you pick them up, you take them up higher in the helicopter, and then they say that they made footages of this, that Pakistan government helicopters, they were thrown out of the Pakistan government helicopters. Footage that she believed may also have been possession of the militants. Now, tell me something, ये सारे का सारा आपको क्या बता रहा है?
there has been an extensive cover-up by the Human Rights Commission of Pakistan, which largely stayed quiet during the current fascism in Pakistan by the military establishment and by the imported government. They kept quiet. یہ خاموش بیٹھے رہا Human Rights Commission of Pakistan اور یہ NGOs جو اس وقت بلوچستان کے لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے. میں نے یہ بذات خود اپنے کانوں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے کورس میٹوں سے یہ کہانیاں سنی ہیں جو یہ آپریشن کر رہے تھے، کس طرح ہیلی کاپٹر کے اوپر لے جا کے ہیلی کاپٹر سے نیچے پھینکا گیا دہشت پھیلانے کے لیے. اس وقت ہم سمجھتے تھے کہ جو کچھ یہ کرنا چاہ رہے ہیں اور جو یہ کر رہے ہیں یہ واقعی کوئی دہشت گرد ہیں جن کے ساتھ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے. ہمیں یہی بتایا گیا تھا کہ بھائی یہ لوگ تو دہشت گرد ہیں، آپ ان کی سپورٹ نہ کریں کیونکہ یہ لوگ جو ہے یہ سارے کے سارے مل جل کے جو ہے یہ دہشت گرد لوگ ہیں جن کو ہم مار رہے ہیں. ہم یہی سمجھتے تھے جب تک ہم نے ان کی ماؤں کی حالتیں نہیں دیکھی تھی، جب تک براہ راست ہمارا انٹریکشن پاکستان میں سے باہر نکل کے دنیا دیکھی، دنیا میں چند لوگوں سے ملاقاتیں ہوئی، پتا چلا کہ نہیں سب کچھ جو ہے وہ پروپیگنڈا نہیں ہے، اس کے اندر حقیقت بھی ہے. پھر اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ کس طرح جو ہے وہ لوگوں کو دہشت گرد قرار دے کے جو ہے وہ قید میں رکھا جاتا ہے، ان کو اس طرح کی حالات میں رکھا جاتا ہے کہ ان کو ٹرائلز پہ کیونکہ ان کے خلاف ثبوت کوئی نہیں ہوتا، اور اگر ان کو لے جایا جائے صرف فلانے بندے نے کہہ دیا کہ جی اس نے بندے مارے ہوئے، اس نے فوجی مارے ہوئے، فلانے بندے نے کہہ دیا، انفارمر نے کہہ دیا اس نے مارے ہوئے، فلانے امن لشکر والے نے کہہ دیا اس نے مارے ہوئے، بس ایک رپورٹ اگر لکھ دی ہے تو اس کو آپ نے جو ہے وہ بلیک ڈکلیئر کر دیا، گرے ڈکلیئر کر دیا. ان کی ٹرمنالوجیز ہیں ان کو ڈک دیا انہوں نے. ان کو یہ پورے پاکستان کے اندر بلوچستان میں بھی انہوں نے جو ہے وہ قید خانے بنائے ہوئے ہیں جہاں پہ نہ ہوا نہ پانی، انتہائی غلیظ حالت میں قیدیوں کو رکھا جاتا ہے تاکہ وہ ٹی بی جیسے مرض میں یا انفیکشنز کی وجہ سے ان کا علاج نہیں کیا جاتا اور تاکہ خود بخود ان کی موت واقع ہو جائے، اور اس کے بعد ان کو جو ہے اسی جیل کے آس پاس ان مارک گریو میں دبا دیا جاتا ہے اور اس قبر کا نشان مٹا دیا جاتا ہے. اگر انکوائری انڈیپینڈنٹ ہیومن رائٹس انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کمیشن کی واقعی ہوگی، نیورنبرگ ٹرائل جب ہوں گے تو ہم ایک ایک چیز آئیڈینٹیفائی کریں گے اور ایک ایک بندے کا نام بھی لیں گے جن لوگوں نے یہ ظلم اور جو مظالم ڈھائے ہیں اس وقت پاکستان کے اندر. بلوچستان میں میں نے براہ راست سرو تو نہیں کیا لیکن میں نے اپنے دوستوں سے یہ باتیں تمام کی تمام سنی ہیں جس طرح کی جا رہی ہیں. میرا بلوچستان سے کا ڈائریکٹ جو تعلق تھا وہ اپنے یونٹ آفیسر کیپٹن طارق بلوچ، جو اصل ان کا نام محمد طارق زہری تھا، جو کمشنر تھے کلات کے، ان کے ساتھ تھا. لیکن وہ بھی کہتے ہیں کہ ایک ایکسیڈنٹ میں، جو مجھے آج تک یقین نہیں آتا کہ وہ ایکسیڈنٹ تھا، لیکن بہرحال وہ کیونکہ ایک بلوچستان کا بیٹا تھا وہ ایکسیڈنٹ میں جو ہے وہ شہید ہو گیا کلات تربت سے کلات جاتے ہوئے. اور ان کے ذریعے بھی جو باتیں ہمیں سننے کو ملتی تھی وہ یہی ملتی تھی کہ آپ لوگ جو ہے وہ ہم سے کیے گئے وعدے، بلوچستان کے لوگوں سے کیے گئے وعدے پورے ہی نہیں کرتے ہو. اور نہیں وہ ایچسونین تھے، وہ پرو پاکستان، ان کا رہنا جو ہے وہ بہت کم وہاں پہ تھا. ان کے والد صاحب بھی کمشنر رہ چکے تھے اور اگر وہ یہ بات کر رہے تھے تو باقی لوگ، میرے پاس ایک بلوچ قبیلے کا، ایک مشہور بلوچ قبیلے کا، مری قبیلے کا میجر آیا اور اس نے بڑی دیر میرے ساتھ بیٹھا اور اس نے کہا کہ سر میرے والد صاحب میرے قبیلے کے سردار تھے، 11 سال وہ جو ہے مسنگ پرسن رہے اور میں 11 سال سروس کرتا رہا فوج میں اور 11 سال جرنیلوں کی ملتیں کرتا رہا. تو 11 سال بعد میری ملتوں کی وجہ سے میرے والد صاحب واپس آئے اور اس کی وجہ سے 4000 لوگوں نے ہتھیار بھی ڈالے کیونکہ بات چیت کی گئی میرے والد صاحب کے ذریعے ان لوگوں سے. آپ لوگ بات چیت نہیں کرتے ہو سر، بات چیت کرو تو تمام مسئلے کا حل ہے. آپ لوگ گولی چلاتے ہو کیونکہ افسر صرف 1 سال یا 2 سال کے لیے جاتا ہے اور وہ پروپیگنڈا اپنے ذہن کے اندر لے کے جاتا ہے اور لاشوں کے اوپر وہ جو ہے نوکری بناتا ہے. معصوم بچے مار کے بھی جو ہے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ معصوم بچے مارنے کے بعد بھی ان کو دہشت گرد گردانا جاتا ہے. خواتین بھی جس کے اندر جو ہے وہ نشانہ بن جاتی ہیں، وہ کہتے ہیں ان کو باڈی کاؤنٹ میں دہشت گردوں کی شامل کر دیا جاتا ہے ایک سیٹرپ ڈال کے. اور اس طرح کا جو ظلم کیا جاتا ہے آپ دیکھو کہ ٹھیک ہے، میں یہ نہیں کہتا کہ شرپسند عناصر نہیں ہوں گے. ایک گاؤں میں اگر 1 یا 2 شرپسند عناصر ہیں تو اس پورے کے پورے گاؤں کو گھیر کے، آبادی کو گھیر کے، قبیلے کو گھیر کے، اس کو بلاک کر کے ساری رات اس کے اوپر آرٹلری گنوں سے آپ فائر کرتے ہو. یہ ہوتا ہے پاکستان میں، یہ ان کی کاؤنٹر انسرجنسی بغاوت کو چلنے کی ان کی اسٹریٹجی ہے. اس کے بعد آپ
सारी रात फायर करने के बाद टैंक और इन्फेंट्री लेके आप चढ़ जाते हो उस इलाकों में, जो भी आपको मिलता है आप उसको, पहले आप कर्फ्यू का ऐलान जरूर करते हो लेकिन रास्ते सारे बंद होते हैं और इन लोगों ने घरों के अपने अंदर बंकर बनाए होते हैं, और अगर ये जाएं तो किधर जाएं? अगर इंटरनली डिस्प्लेस हो जाएं तो ठीक है, ना हो तो फिर आप पूरे का पूरा इलाका, और खास तौर के ऊपर जो बंदा है जिसके ऊपर आपको शक होता है, यकीन नहीं है, सबूत नहीं है, लेकिन शक होता है, उसका घर और उसके पूरे खानदान के घरों को आप धमाका खेज मवाद लगा के उड़ा देते हो। ये काम किया जाता है, ये अब इस्लामाबाद तक के अंदर किया जा रहा है। अंदाजा करें, इमरान खान के साथ जमान पार्क में ये काम किया गया। पंजाब वालों को अभी पता चला है कि मिसिंग पर्सन्स का गम क्या है, मिसिंग पर्सन्स को किस तरह रखा जाता है, कहाँ गायब किया जाता है, और इन मिसिंग पर्सन्स में से अक्सर लोग जो हैं वो अपनी अनमार्क्ड ग्रेव्स के अंदर पहुंच जाते हैं, उनके खानदानों को बताया भी नहीं जाता। ये एक विटनेस स्टेटमेंट है जो मैं आपको दे रहा हूं, और इसकी मजीद तमाम तर तफसीलात मैं पब्लिकली इसलिए नहीं रिवील करता कि अगर तमाम तर तफसीलात और नाम या पब्लिकली मैं रिवील करूंगा तो उन तमाम सबूतों को मिटा दिया जाएगा। इसलिए जिस दिन भी मैं हाजिर हूं, जब बैनुल-अक़वामी सतह के ऊपर इसकी इंसानी हकूक की पामाली की, बलोचिस्तान के हकूक की, कबायली इलाका जात के हकूक की, और मिसिंग पर्सन को और एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स की और एक्स्ट्रा जुडिशियल एक्शंस के ऊपर जब भी कोई वाकई सीरियस इंक्वायरी होगी तो मैं गवाह के तौर पे वहां पे बैठ के स्पेसिफिकली नाम भी लूंगा और लोकेशन भी बताऊंगा, एक एक चीज बताने के लिए तैयार हूं। ये मेरा वादा है अपनी कौम से, और अगर मैं अपने वादे से फिरूं तो अल्लाह मुझे पूछे, अल्लाह मुझे जो है वो कभी बख्शे ना, ये मैं कहता हूं और मैं आपके साथ ये वादा करता हूं। अजीज़ान मन, इसके अलावा मैं इससे बढ़ के आपको मैं क्या कह सकता हूं? इसी तरह की बातों की वजह से गद्दारी के मुकदमे, दहशतगर्दी के मुकदमे, जायदादों जब्त के मुकदमे, तमाम कुछ जो है, और लोग फिर भी कहते हैं कि कोई पर्सनल ग्रज है शायद इसलिए कर रहे हैं। हर किसी का पर्सनल, देखो जब तक चोट ना लगी हो उस वक्त तक जो है वो बंदा कभी भी हिलता नहीं है अपनी पोजीशन से। पर्सनल तो आपको जब आपके लिए हालात अल्लाह ताला बनाता है, पर्सनल तो हालात तो पर्सनली बनते हैं, उसके बाद आपके पास चॉइस होती है, हमेशा चॉइस होती है। कल एक हमारे दोस्त हैं ब्लॉगर से मैं बात करते हुए यही बता रहा था कि चॉइस मेरे पास आज भी है, कल भी थी, पिछले 13 महीने में एक दिन थी कि मैं इस रास्ते से हट जाऊं और सौदा कर लूं, लेकिन सौदा मैंने नहीं किया, सौदा मैंने नहीं करना। ठीक है, जो कुछ मुझे मेरे नसीब में अल्लाह ने था ही नहीं, वो मुझसे अगर चला गया तो मुझे उसका गम कोई नहीं है, लेकिन सौदा मैं अपने ईमान का करने के ऊपर तैयार नहीं हूँ, क्योंकि यही मेरी जो सारी उम्र की कमाई है तो यही मेरी ईमानदारी है, यही मेरी सच्चाई है, और मेरी कोई कमाई नहीं है, और इसी के ऊपर मेरी जो है मेरा फैसला होना है। मैं बिलीव करता हूँ कि ये दुनिया जो है ये सब कुछ नहीं है, इस दुनिया के बाद आगे भी जो है असल सफर, इस दुनिया के बाद जो हमें नजर आ रही है इससे आगे शुरू होने वाला है। तो मेरा हिसाब किताब जो है वो मेरे इन्हीं अमाल की वजह से होना है, जो मेरे इसी काम की वजह से होना है जो मैं कर रहा हूँ, और इसमें मैं बेईमानी किसी सूरत नहीं कर सकता, अपनी कौम की माओ बहनों बेटियों से बेईमानी नहीं कर सकता, मैं अरशद शरीफ शहीद के खून से मैं बेईमानी नहीं कर सकता जी। और बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जो शायद मैं करूं तो आप लोगों को हजम ना हो, इसलिए मैं करता नहीं हूं, लेकिन पता आप इस दिल के अंदर बहुत से राज हैं, और जितनी ज्यादा आपको सच इस जुल्म सितम और फस्तायत के दौर में, इस फैशिज्म के दौर में सच बोलना सबसे बड़ी जो है वो बगावत है, इट्स द बिगेस्ट रीजन, जो कि मैं करने का जुर्म कर रहा हूँ और मुझे पता है उसकी मैं कीमत अदा कर रहा हूँ। लेकिन आप लोगों का अगर साथ होगा तो ये सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा, आप बिल्कुल फिक्र ना करें। अब मैं आपके सवालात अगर कोई हैं तो मैं लूंगा, उसके बाद मैं आपको तकरीबन 1 घंटे बाद नजर चौहान साहब के साथ मैं लाइव आऊंगा, और बाकी आपके कोई सवाल जो है मुझे इतने ज्यादा कोई सीरियस नजर नहीं आ रहे हैं, और मैं आपकी जो है वो मजीद 1 घंटे बाद दोबारा लाइव आपके साथ नजर चौहान साहब के साथ हाजिर होऊंगा। बलूचिस्तान का गम अब पूरे पाकिस्तान को पता चल गया है कि वो ड्रामा नहीं कर रहे थे, वो कोई इंडिया का प्रोपेगेंडा नहीं कर रहे हैं, वो कोई जो है जनाब जिस तरह मेजर रा का एजेंट कभी और इंडियन एजेंट बोल के रबिश अंडर द कारपेट करने की कोशिश की जाती है। लेकिन आप लोगों को पता है, क्योंकि मेरा एक बैकग्राउंड है और मैं भी यही समझता था जो ये लोग कहते हैं, और मैं भी इसी तरह की संगदिलाना किस्म की बातें सोच रखता था और बातें करता था, जब तक हकीकत आश्कार नहीं हुई, जब तक अपने गिरबान तक हाथ नहीं पहुंचा इन्हीं दहशतगर्दों का, जो असल दहशतगर्द है, और असल दहशतगर्द आपका अपना ISI इंटरनल विंग के वो करप्ट तरीन अफसर हैं, डर्टी हैरी जैसे, फैसल नसीर जैसे, और उनके ऊपर आसिम मुनीर जो बैठा हुआ है, इस तरह के असल दहशतगर्द तो ये, असल गद्दार तो ये, जिन्होंने आईने पाकिस्तान से गद्दारी की है और जिन्होंने पाकिस्तान के लोगों के साथ गद्दारी की है
اور جنہوں نے پاکستان کے لوگوں کے خلاف دہشت گردی یہ لوگ کر رہے ہیں, یہ جو کاؤنٹر ٹیررزم یا کاؤنٹر انسرجنسی کی جو خبریں ہیں, اور پھر بڑے بڑے لوگ جو ان کو کل تک لوگ ہیرو کہتے تھے, ان کو بڑی تکلیف ہے کہ جی راجے کی باتوں کی وجہ سے جو ہے اب ہمیں لوگوں نے ہیرو کہنا چھوڑ دیا ہے. تم لوگ اس وقت بھی ہیرو نہیں تھے, تم لوگ زیرو تھے, تم لوگ جو ہے نا چرسی شرابی زیرو تھے اس وقت بھی, اور لوگوں کو اوپر سے جا کے پھینکتے تھے. تم جسٹس بھی خود بن گئے, تم جوری بھی خود بن گئے, تم خدا بن گئے. تم نے لوگوں کی زندگیوں کا فیصلہ کر کے ان کو ہیلی کاپٹروں پہ اٹھا کے نیچے پھینک دیا, اور تم لوگوں کو پھر جو ہے کوئی حیا شرم بھی نہیں آئی, اور انڈیپینڈنٹ تم لوگوں نے ڈیسیژن لے لیا. کتنی تم لوگوں کی سروس تھی کہ تم لوگ یہ انڈیپینڈنٹ ڈیسیژن لے سکتے تھے. اور جب تم اس طرح کے کام کر دیتے ہو تو ظاہری بات ہے چین آف کمانڈ میں سب کا قصور ہوتا ہے, اور سب لوگوں کو بچاتے ہیں, کیونکہ یہاں پہ لاشوں کے اوپر نوکریاں بنتی ہیں. سر ہم نے اتنے دہشت گرد مار دیے بھائی. یہ جو میں نے آپ کو بتایا ہے, جو قید کے اندر لوگ رکھے جاتے ہیں, پتلے بیچاروں کو کھانا بھی نہیں دیا جاتا. آپ کو پتا ہے اکثر اوقات پچھلے دنوں میں سوات کے اندر میں تھا, یا پھر خیبر پختونخوا میں یا بلوچستان میں آپ کو نظر آتا ہے کہ سیکیورٹی فورسز کے اوپر حملہ ہوتا ہے, ہمارے بندے شہید ہوتے ہیں, تو فوری طور کے اوپر خبر چلتی ہے کہ جی جوابی کارروائی میں اتنے دہشت گرد مارے گئے, اور ان کی تصویریں جو ہے وہ ریلیز کر دی جاتی ہیں. اگر آپ ان کی تصویروں پہ غور کریں, ان کی ہڈیوں کے ساتھ چمڑی ہوئی ان کی چمڑی پہ غور کریں, تو پتہ چلتا ہے کہ عقوبت خانے سے کسی سے نکال کے, اور یہ میں گواہی دیتا ہوں کہ یہ جو بندے ڈکے ہوئے ہوتے ہیں اندر, جو قید مسنگ پرسن ہوتے ہیں, ان کو نکالا جاتا ہے. اور اکثر اوقات کو تو چپلیں جو ان کی ہوتی ہیں ہوائی چپلیں, اور جب پیروں میں چپل بھی نہیں ہوتی, کون سا دہشت گرد ہے جو چپلیں پہن کے پیروں میں جو ہے وہ دہشت گردی کے لیے نکلتا ہے؟ ان کو مار کے وہاں پہ پھینک دیا جاتا ہے اور کہتا ہے یہ دہشت گرد ہے, اور ان کے ساتھ گنز رکھ دی جاتی ہیں, اور وہ بعد میں واپس اٹھا لی جاتی ہیں. کس نے کو آپ حساب کتاب کرنا ہے؟ اور کہتے ہیں جی ہم نے مار دیا دہشت گرد. اور اکثر جو ہے وہ مسنگ پرسن کہتے ہیں جی یہ مسنگ پرسن برآمد ہو گئے. اکثر اوقات یہ دیکھنے میں آئی ہے, یہ پرانی اسٹریٹجی ہے. فوری طور کے اوپر جناب کہتے ہیں جی جوابی کارروائی, کیا جو کارروائی کر کے چلے جاتے ہیں وہ آپ کے قابو نہیں آتے. جوابی کارروائی میں جو قیدی ہوتے ہیں وہ مارے جاتے ہیں, جن کے خلاف جو ہے ابھی تک آپ لوگوں نے فیصلہ خود ہی کیا ہوا ہے. آپ عدالتوں میں ان کو اس لیے نہیں لے کے جاتے کہ ثبوت سرے سے ہے ہی نہیں, ٹھیک ہے. اور تشدد کے اندر آپ شدید ترین جس قسم کا تشدد ان کے ساتھ کیا جاتا ہے, اس کے اندر اگر آپ نے انہوں نے اقرار جرم کر بھی لیا ہے, تو وہ اقرار جرم جو ہے وہ وقار سیٹھ جیسے جج صاحب جن کے خلاف ہم نے چلایا, کتنی زیادہ کیمپینز چلائیں, وہ اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں, اور پھر وقار سیٹھ صاحب کو بھی جو ہے وہ اچانک ان کی موت واقع ہو جاتی ہے. تو یہ گندا ہے, پر گندا ہے آپ کے لیے. لیکن یہ جو آپ حرکتیں کرتے ہیں کہ بندے قید سے اٹھا کے مار دیتے ہیں, تو آپ کو ان کی یہ نشانی ہے, ان کی ذرا ذہنی جسمانی حالت دیکھا کریں, پتہ چلتا ہے پتہ نہیں کتنے عرصے سے بیچارہ قید کے اندر پڑا ہوا ہوگا, تبھی اس کی ہڈیاں مڈیاں نکلی ہوئی ہیں سب کچھ, اور ان لوگوں کو یہ مار کے وہاں پہ پھینک دیتے ہیں. پورے گاؤں میں جو بندہ سامنے آیا دیکھا مار دو. آپ نے میں گواہی دے کے یہ کہتا ہوں, میں جب آئے گا تو میں گواہی دے کے کہتا ہوں کہ مجھے ایک وقت میں 2010 میں آرڈر کیا گیا کہ داڑھی والا کوئی بندہ دیکھو تو مار دو. یہ آرڈر مجھے کیا گیا, اور میں اس وقت IGFC اسپیشل ٹاسک فورس کا کمانڈر تھا باڑے کے اندر. آپ یار کیا بات کرتے ہو, کسی دن انشاءاللہ وقت آئے گا کھل کے بات ہوگی, ایک ایک بندے کا نام لے کے ایک ایک جگہ کے حساب سے بات کریں گے, اور اس کے لیے ہم کام کریں. ہیومن رائٹس کی ایک آرگنائزیشن باقاعدہ طور کے اوپر بننے جا رہی ہے, جو ان تمام کیسز کو, گراس ہیومن رائٹ وائلیشنز کو انٹرنیشنل کورٹس کے اندر جو ہے وہ لے کے آگے چلے گی. اور یہ وہی لائرز ہیں جنہوں نے فلسطین کے بھی پہلے مقدمے لڑے ہیں, اور اسرائیل کے لوگوں کے خلاف بھی, ان کے بڑے بڑے جرنیلوں کے خلاف سینکشنز لگوائی ہیں, وارنٹس نکلوائے ہیں. وہی لوگ یہ مقدمے لڑنے جا رہے ہیں, اور اس میں آپ لوگوں کی ہمیں سپورٹ کی ضرورت ہوگی. یہ ہائیلی ریسپیکٹڈ پروفیشنلز ہیں جو یہ کام کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس معاملے کو ہم آگے لے کے چلیں گے. پھر جی صحیح عزیزہ نے من اجازت دیجئے, 1 گھنٹے میں دوبارہ نظر چوہان صاحب کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے. Let this sink in for now.